Assalamu alaikum नाज़रीन. It is important to understand the role of higher education institutions in the development of बलोचिस्तान. और उसमें जब हम बात करते हैं तो असातिज़ा और ख़ास तौर पे उन असातिज़ा जिनका ताल्लुक बिजनेस मैनेजमेंट से, उनकी एक अहमियत है. हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर बीनिश मलिक, जो यूनिवर्सिटी ऑफ बलोचिस्तान के शोबा बिजनेस मैनेजमेंट से उनका ताल्लुक है. सो उनसे हम कुछ जानेंगे कि वो क्या इनिशिएटिव्स हैं जो उनके डिपार्टमेंट, उनकी यूनिवर्सिटी ले रही है, एंड हाउ शी believes कि इसकी क्या अहमियत है the higher education institutions and development of बलोचिस्तान. So डॉक्टर बीनिश मलिक, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया. बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच कि आपने मुझे अपॉर्चुनिटी दी और ताकि मैं अपनी वॉइस रेस कर सकूं रिगार्डिंग बलूचिस्तान में क्या हो रहा है और बीइंग एकेडमिया से ताल्लुक़ रखते हुए हम क्या बलूचिस्तान की बेहतरी का सबक लेकर आ सकते हैं. इसमें सबसे पहले जो हायर एजुकेशन कमीशन का जो रोल है वो मैं थोड़ा सा उस पर बात करना चाहती हूँ, क्योंकि बलूचिस्तान के पर्सपेक्टिव से मैं देखती हूँ तो हायर एजुकेशन का रोल जो मुझे नज़र आता है उतना पॉजिटिव नज़र नहीं आता. मुझे लगता है कि बलूचिस्तान की तरक्की सिर्फ इसी सूरत में ही पॉसिबल है कि अगर हम लोग अपने स्टूडेंट्स को इक्विप करेंगे रिगार्डिंग अपनी जॉब क्रिएशन की तरफ वो खुद जाएंगे तो फिर ही पॉजिटिव रोल बलूचिस्तान का भी सामने आ सकता है. और पाकिस्तान मैं यहाँ पे माजरत मुदाखलत के लिए, आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है कि एंटरप्रेन्योरशिप जो है या बिजनेस डेवलपमेंट है ये जरूरी है. जॉब सर्चर्स के से ज्यादा जॉब क्रिएटर्स हमें बनाने हैं. लेकिन यहाँ पे मैं एक चीज आपसे जानना चाहूंगा, एज यू वाज अ पार्टिसिपेंट ऑफ नेशनल वर्कशॉप बलूचिस्तान एंड वाज आई, तो कॉटेज इंडस्ट्री बलूचिस्तान में और स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइज बलूचिस्तान में इसकी डेवलपमेंट के लिए यूनिवर्सिटी क्या किरदार अदा कर रही है? मैं आपको अपने डिपार्टमेंट की बात करती हूँ कि स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइज के लिए हम लोग कुछ कोर्सेज हमने डिज़ाइन किए हैं. लाइक हम उनको आइडिया क्रिएशन की तरफ लेकर आते हैं, काउंसलिंग देते हैं. हमारे डिपार्टमेंट में इस वक्त नेशनल इंक्यूबेशन सेंटर काम कर रहा है जिसमें ऐसे लोग आके काम कर रहे हैं जो कि जिनके जो नया वेंचर लेकर आना चाहते हैं या फिर ऑलरेडी जो काम कर रहे हैं स्मॉल एंड मीडियम स्केल पर काम कर रहे हैं. कोई काम शुरू करते हैं तो हम उनको बताते हैं कि किस तरह से आपने जाकर अपने बिजनेस को कैसे स्केल अप कैसे करना है, उसकी एडवर्टीजमेंट किस तरह से होगी, मुख्तलिफ मॉडर्न टूल्स का इस्तेमाल करके लाइक फेसबुक का इस्तेमाल करके आप मुख्तलिफ इंस्टाग्राम का इस्तेमाल करके किस तरह प्रमोशनल एक्टिविटीज़ कर सकते हैं कि जिससे आप अपने बिजनेस को स्केल अप कर सकते हैं. तो जॉइंट वेंचर्स पे हम लोग काफी काम कर रहे हैं, एंटरप्रेन्योरशिप के प्रोग्राम्स अपने डिपार्टमेंट में भी रन कर रहे हैं. आपने बहुत अहम साइड की तरफ निशानदही की कि आप उन्हें ट्रेन करते हैं, उन्हें समझाते हैं कि क्या टूल्स हैं बिजनेस को डेवलप करने के लिए. लेकिन इस तमाम कोशिश से पहले एक बहुत इंपॉर्टेंट एलिमेंट होता है, उसे कहते हैं डेटा कलेक्शन. और वो डेटा कलेक्शन ये है कि बलूचिस्तान में कौन सी कॉटेज इंडस्ट्री को डेवलप किया जा सकता है, कौन से स्मॉल बिजनेसेस हैं, उन स्मॉल बिजनेसेस के अंदर क्या अपॉर्चुनिटीज हैं, क्या कैपिटल इन्वेस्टमेंट दरकार है. इस किस्म की क्या कोई डेटा कलेक्शन की एक्टिविटी यूनिवर्सिटी हम लोग जिस मॉडल पे काम कर रहे हैं, मैं थोड़ा सा आपको ब्रीफ करूं. दैट इज फ्लक्चुएशन प्लस मॉडल. और ये जो आपका फ्लक्चुएशन प्लस मॉडल है, इसके लिए सबसे इसकी ब्यूटी ये है कि ये जीरो सीड मनी पर बेस करता है. लाइक हम लोग ये कहते हैं कि आपको किसी किस्म की भी सीड मनी की ज़रूरत ही नहीं है. ठीक है, हम कहते हैं कि ये जो सारस्वती ने मॉडल दिया था, इस पे बल्कि मैं खुद काम कर रही हूँ, मेरी कई पब्लिकेशन है और इस पे हम IBA के साथ मिलकर भी काम कर रहे हैं. ये इस मॉडल की खूबसूरती यही है कि आपको बिल्कुल जीरो मनी चाहिए टू स्टार्ट योर बिजनेस. बस यू नीड टू जस्ट एक्सप्लोर योर स्किल्स. आप अपनी एक्सप्लोर करनी है स्किल्स को और उसको बेस बनाते हुए आपने उसको किस तरह से स्ट्रेंथन करना है और आपने वो एरिया आइडेंटिफाई करना है कि कहाँ से मैं वो गैप को आइडेंटिफाई करके अपनी जगह बना सकता हूँ. ये इस मॉडल की खूबसूरती. लेकिन आप जो ये कह रहे हैं कि बलूचिस्तान में अपॉर्चुनिटीज़ को किस तरह से हमने फोकस करना है, तो मैं आपको ये बता रही हूँ कि हम लोग टाइमली बेसिस पे स्टूडेंट्स के लिए हमारी कैरियर काउंसलिंग है. क्योंकि आपको पता है कि यहाँ पर उस तरह से इंडस्ट्रीज नहीं है, लेकिन ज़्यादातर आपको पता है कि यहाँ पर बॉर्डर मार्केट्स हर कोई डायरेक्टली और इनडायरेक्टली उसमें इन्वॉल्व है. अब आप जो फरमा रही हैं वो बिल्कुल बजा है. बट लेट्स गेट टू रियलिटी. प्लीज शेयर योर सक्सेस स्टोरीज. जी,
ابھی میں آپ کو سکسیس اسٹوری کی بات بتاتی ہوں کہ ابھی ریسنٹلی ہم نے UNDP کے ساتھ اور IBA کے ساتھ ایک پروگرام لانچ کیا جو کہ 2 month تقریباً 3 and 4 months کے اسپین پر یہ تھا یہ پروگرام, اور 2 دسمبر کو اس کی ہم نے گریجویشن سرمنی کی. اور اس کی سکسیس اسٹوری یہ کہ 100 یوتھ جس میں سے 50 فیمیلز اور 50 ہی میلز تھے, ان کو ہم نے مختلف اسکل سے, انٹرپرینیور اسکل سے, نیو وینچر کریشن کس طرح سے کیا جاتا ہے اس اسکل سے کیا. اور آپ یہ دیکھیں کہ اس میں سے ہر ایک سنگل بندہ چاہے وہ میل ہو یا فیمیل ہو, ان کا جو جنریشن تھا, آؤٹ پٹ جنریشن تھی, ہر ایک کی 5 lakhs پلس تھی. آپ یہ دیکھیں جو 4 مہینے کا اسپین تھا, اگر 100 یوتھ یہ کر رہی ہے آپ دیکھیں تو یہ کتنا اس کا افیکٹ ملٹیپلائی ہوگا اور یہ آگے تک جائے گا. دس از دا سکسیس اسٹوری. From here, I'll have one question. آپ نے جو شو بتایا یگسٹرس کو آپ نے ٹرین کیا, that sounds so brilliant. لیکن اس میں سے کتنے جو ہیں وہ انٹرپرائزز میں کنورٹ ہوئے, اس کے بارے میں ضرور بتائیں. ہاں, میں نے آپ کو کہا تھا ماڈرن مارکیٹس تھیں اور وہ سب کچھ بزنسز تھے, لیکن دے ناٹ رجسٹرڈ نہیں تھے. ٹھیک ہے, ان کو ہم نے بتایا کہ آپ نے کس طرح سے ان کو رجسٹریشن کے پروسیس میں, ہمیں آپ کو پتا ہے کہ لوگ ٹیکس ایویژن کرتے ہیں, ہمیں چاہیے کہ وہ ہمارے اس ٹیکس نیٹ میں شامل ہوں. تو ہم نے ان کو بتایا کہ یہ بینیفٹ ہوں گے اگر آپ ٹیکس پیئر بنیں گے, تو یہ فائدہ ہوگا. آپ نے اپنی اس کو کیسے رجسٹر کرنا ہے, تو آپ یقین کریں کہ 25 پلس جو 100 میں تھے ان میں سے 25 پلس کے تو رجسٹرڈ کام چلنا سٹارٹ ہو گئے. باقی وہ تھیں جو ہوم میڈ کر رہے ہیں, کچھ فیمیلز کر رہی ہیں, کچھ میلز کر رہے ہیں. تو ہم نے ان کو کہا کہ اگر آپ ابھی اسٹیج پر اگر آپ یہ کر رہے ہیں تو آپ اس کو کریں. ہم اس سے 24 hours لائزن میں ہیں, ہم ان کو اپڈیٹ کر رہے ہیں, اور آہستہ آہستہ وہ اس نیٹ میں, اس دھارے میں آ رہے ہیں, جس سے ہمارے پاکستان کو بھی فائدہ ہونے والا ہے, بلوچستان کو فائدہ ہونے والا ہے. کیونکہ اس طرح کی ٹریڈ کا آپ کو پتا ہے کہ انلیگل ٹریڈ اگر ہو تو اس سے ہمیں اس طرح سے سم ہاؤ فائدہ نہیں ہو سکتا جب تک ہم اس کو ٹیکس کے دھارے میں لے کر نہ آئیں. لاسٹ کوشچن, آپ نیشنل ورک شاپ بلوچستان کا حصہ رہی ہیں. 50 افراد بلوچستان میں سے تھے, 30 افراد جو تھے آؤٹ آف بلوچستان تھے, فرام نارتھ ٹو دا ساؤتھ آف پاکستان. آپ کیا سمجھتی ہیں کہ جو افراد اکیڈیمیا سے, بزنس کمیونٹی سے اور دیگر شعبوں سے آؤٹ آف بلوچستان آئے, ہاؤ کین یو کنیکٹ ٹو دیم ٹو بینیفٹ یور پروونس؟ دیکھیں, یہ تو مجھے لگتا ہے کہ یہ جو ایک پلیٹ فارم ہے, ایک اللہ کی بلیسنگ ہے ہمارے لیے اگر ہم اس کو صحیح سے یوٹیلائز کریں. دیکھیں, ایک ٹیم ہے جس میں ہر طرح کے ایریا کے لوگ ہیں, اور میں نے اس ورک شاپ میں دیکھا کہ ہمارے اندر جو پاکستانیت ہے وہ کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی ہے. بس ہم نے وہ جو اس کا نریٹو ہے, اس کو پازیٹیو نریٹو کو آگے لے کے جانا ہے. اور آپ دیکھیے جو بلینڈ تھا نا, کہ جس میں پنجاب, KP کے اور آپ کے سندھ کے ہر جگہ کے لوگ آئے, اور ہم اکٹھے بیٹھے, ہم ایک دوسرے کی نہ صرف ہم نے ان کی پرسنالٹی کو اسیس کیا, ایک دوسرے کے جو ان کے اندر کیپیبلٹیز تھیں وہ ہم نے آپس میں ایکسچینج کی. تو یہ جو اس طرح کا بلینڈ بنا ہے, آپ یہ دیکھیے کہ یہ کتنا پازیٹیو چیز لے کے جائے گا. اور ہر ایک ہمارے اندر اتنی انرجی بھر گئی ہے کہ ہم ایک دوسرے کو دیکھ کے کچھ نہ کچھ اپنے اینڈ پہ کر رہے ہیں, اور ہمیں پازیٹیو نریٹو آف بلوچستان ہر جگہ پہ پورٹریٹ کرنا ہے اور کر رہے ہیں.